Are you ready? आई एम रेडी जी. ये है ब्रेथलेस 2020 जी का. जी जी. ठीक है, ओके. नहीं, yes के no. ये नो है, ये हाँ. यस है. ठीक है, तो यस है सर. ठीक है. जिंदगी में वैसे कोई भी आपसे कुछ कहे तो ज्यादातर आपकी जुबान पे यस रहता है कि नो रहता है? डिपेंड करता है कि क्या कह रहा है कोई. तो इसलिए इसको तो ऐसे ही रखना पड़ेगा. और क्या चाह रहा है? क्या चाह रहा है. ये हमारे बड़े बड़े जो नामवर लोग हैं इस वक्त, नसीम विकी साहब, मुझे मेरा हाफजा अगर ठीक काम कर रहा है, हमारे शो में आए और बहुत सारे लोग आए. वो बड़ी फराख दिली से आपका जिक्र करते हैं कि इब्तदाई दिनों में आपने बहुत सपोर्ट किया उन्हें. और शायद ही कोई ऐसा आर्टिस्ट हो, मैं देखता हूँ स्टेज का, जो बहुत बड़ा आर्टिस्ट है इस वक्त, बड़े बड़े नाम हैं, इंडो पाक में जिनका नाम है, और वो आपका जिक्र न करते हो मोहब्बत से, और कि आपने बड़ी शफकत की उन पर. देखिए सर, अच्छे वक्तों में अगर आपने मोहब्बतें बांटी हों तो बुरे वक्तों में वो आपके काम आती हैं. वाह. ये भी आप समझ लीजिए कि मैंने इनहेरिट किया. और मैं सलाम पेश करता हूँ उन सब लोगों को जिनमें सर फहरिस्त मैं 2-3 नाम लेना चाहूँगा. एक तो सुहेल अहमद साहब हैं, नसीम विक्की साहब हैं, जिस फराख दिली से वो इस बात का इजहार करते हैं, ये बड़े हौसले की बात है. अच्छा वसीम भाई, आप सिर्फ अदाकार नहीं हैं. मेरी चूँकि आपसे बड़ी पुरानी कुर्बत है, बहुत हमने काम भी इकट्ठे किया. मुझे बड़ा एजाज़ हासिल है कि मेरे कई प्लेज़ में आपने काम किया, लिबास में, ताल्लुक़ में, और भी कई सीरियल्स में. और उस ज़माने की लौट में बहुत सारे लोगों में ये बात थी. मतलब मेरी जिनसे भी सलाम दुआ रही, शुजात साहब से, फिरदौस साहब से, बहुत सारे लोगों में ये था, आबिद अली साहब से, सब पढ़ने लिखने वाले लोग थे. आप भी पढ़ने वाले, सोचने वाले, समझने वाले, गौर व फिक्र करने वाले अदाकार हैं. ये वो जो उस दौर की वज़ादारी थी, एक दूसरे को लोग, देखिए हर दौर में अच्छे बुरे तो सभी होते हैं, मगर हमें बेशतर जो रवैये हैं, नुमायाँ जो रवैये हैं उस दौर के, वो वज़ादारी के नज़र आते हैं. उसमें वो जड़ें काटना, वो सब चलता था. क्या अब भी वो वज़ादारी, वो मोहब्बतें उसी मकदार में कायम हैं, या आप समझते हैं कि कमी हुई हो? शाह साहब, मेरा ख़्याल है कि कायम है. क्योंकि मैंने कराची में मैं अक्सर काम करता हूँ अब प्राइवेट प्रोडक्शंस में. तो मैंने देखा है कि वो एक दूसरे के लिए सारे नए जो लोग हैं बड़े सपोर्टिव हैं, बहुत रिस्पेक्ट देते हैं एक दूसरे को. और मैंने तो किसी को कम से कम किसी की जड़ काटते हुए नहीं देखा. ठीक. और इंतहाई इज्जत देते हैं वो आपको. तो आप समझते हैं कि इस हवाले से माशरा जो है वो पीछे नहीं गया, नीचे नहीं गया, वहीं खड़ा है, या बेहतर हुआ है पहले से? मैं अपनी फील्ड की बात करूंगा कि हमारी फील्ड में तो बेहतर ही हुआ है. अच्छा. मैं नहीं समझता कि वो नीचे गया है. ओके. और वसीम अब्बास साहब क्या समझते हैं कि अपनी फील्ड से हट के बाकी माशरा तो हमारा ओवरऑल इंतहाई डिटीरिएशन की तरफ गया है. हमारे माशरे ने अब पुराने लोग हमने अब पैदा ही नहीं होते उस तरह के लोग, बड़े लोग पैदा ही नहीं होते. आप बता दीजिए मुझे कि कोई राइटर उस लेवल का, कोई म्यूजिक डायरेक्टर, कोई, मैं अपनी फील्ड के हवाले से बात कर रहा हूँ. अब दौर बदल गया है. अब आईटी का ज़माना आ गया है, अब ग्राफिक्स का ज़माना आ गया है, और बहुत बहुत अच्छी फिल्में यहाँ पे बन रही हैं. लेकिन अफसोसनाक बात यह है कि वो लोग जो दौर था जिसमें मंटो साहब थे, जिसमें अहमद अदीम कासमी साहब थे, कैसा प्ले, ऐसे बड़े बड़े लोग, इंसानी नफ्सियात की बारीकियों पर कैसा उस्ताद दामन साहब थे, फैज अहमद फैज साहब थे, और इसी तरह शुएब हाशमी साहब थे. फिर जब आप लोग काम कर रहे थे, मुन्नू भाई थे, दीगर लोग थे, बेशुमार लोग थे. अब वो अशफाक साहब कहाँ से पैदा होंगे दोबारा? बानो आपा कहाँ से आएंगी भाई? डॉक्टर डेनिस आइजक कहाँ पैदा होगा? ये लोग कहाँ से पैदा होंगे? आपका नशेब याद आ गया. अजय जी अब्दुल्ला हुसैन का. जी. आप जरा देखिए ना कि लिटरेचर को कैसे डिपिक्ट करता था पाकिस्तान टेलीविजन. अल्लाह अकबर. और नशेब कोई प्ले था, मतलब किस प्ले का खैर क्या हसीन प्ले था जी. और देखिए वो प्ले में सिर्फ 5 कैरेक्टर्स थे, छठा रोल ही नहीं था. जी हाँ यार, जो आपने एक मिडिल क्लास मैजिस्ट्रेट और वो जो सर्विस में आया है और अपनी माजी को साथ लेके चल रहा है, यार वसीम भाई क्या कैरेक्टर कैरी किया. बड़ी मोहब्बत, बड़ी मेहरबानी. क्या बात है, बड़ी मेहरबानी आपकी. यानी कि इस कदर थिन लाइन थी कि अब उसके पास पावर भी आई है, प्यार भी आया है, मगर वो माजी उसके अंदर मौजूद है, माजी की महरूमियां साथ लेके चल रहा है. जी हाँ, बिल्कुल. क्या सब्जेक्ट था.
کیا پرفارمنس تھی, بہت کام. اور ایوب خابر صاحب کو بھی بہت یعنی کہ داد. نشیب کی ایک بہت ہی حسین بات جو مجھے عبداللہ حسین صاحب کی لگی کہ جب نشیب جب چلا تو ایک مختلف سا پلے تھا اور بہت ہی ایکنالج ہوا, اور ہمیں ڈفرینٹ یہاں پہ ویمنز کلب نے انوائٹ کیا اور لوگوں نے انوائٹ کیا, سوال جواب ہوتے تھے کرداروں کے حوالے سے, اور اتفاق سے اس میں جو میرا اور صبا کا ٹریک تھا وہ ذرا تھوڑا زیادہ پاپولر ہو گیا تھا کیونکہ اس میں ذرا تھوڑے ٹوسٹ اینڈ ٹرنز زیادہ تھے. ٹھیک. کوثر نام تھا اس کیریکٹر کا, تو وہ ایک اس کی سائیکی سمجھ پہ نہیں آتی تھی کہ اس کو خوش کرنے کے لیے وہ سب کچھ کر رہا ہے, وہ مہنگے گفٹس لے کے آ رہا ہے اور وہ دیکھتی ہے اور وہ پھینک دیتی ہے. عبداللہ حسین صاحب سے سوال پوچھا کہ عبداللہ حسین صاحب یہ بتائیے کہ کوثر آخر چاہتی کیا ہے, تو انہوں نے کہا مجھے خود نہیں پتا. واہ. مجھے تو خود نہیں پتا کہ یہ کیا چاہتی ہے, مجھے اتنا پتا ہے کہ جو یہ چاہتی ہے وہ اسے مل نہیں رہا. ارے واہ واہ واہ. آپ کا زندگی کا ایک تجربہ ہے, آپ اگر میں آپ سے پوچھوں آپ کیا سمجھتے ہیں مرد زندگی میں کیا چاہتا ہے اور عورت کیا چاہتی ہے؟ مرد اپنی زندگی میں کامیابی چاہتا ہے, ہی وانٹس ٹو بی اے اسٹرانگ پرسن, مطلب وہ باڈی بلڈر نہیں, ہاں مطلب کامیاب آدمی دنیاوی لحاظ سے, اور ایک اچھا ساتھ چاہتا ہے, ایک اچھا دوست چاہتا ہے. ساتھ اور دوست ایک ہی یا ساتھ اور دوست الگ الگ؟ نہیں الگ الگ ہیں جی, الگ الگ ہیں. اچھا اکٹھے بھی ہو سکتے ہیں. اچھا وہ ساتھ جس میں دوستی کا رشتہ ہو, جس میں آپ ایک دوسرے سے ڈسکس کر سکتے ہو, اگر وہ ساتھ آپ کو میسر آ جائے تو آپ بہت کامیاب ہو جاتے ہیں زندگی میں. سبحان اللہ. یہ جو کہا جاتا ہے نا جی کہ ہر کامیاب مرد کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہے, اس کی اگر باریکی میں آپ چاہیں نا تو وہ کیا ہے, وہ کیئر ہے, وہ انڈرسٹینڈنگ ہے, وہ اس کو مینٹلی ایک بالکل ریلیکس کرنے والی بات ہے. دونوں ایک دوسرے اگر وہ کہیں پھنسا ہوا ہے تو اس کو یہ کہنے والی بات ہے کہ ڈونٹ وری, میں تمہارے یہ برا وقت ہے, اس کی گزر جائے گا, اس پہ گھبراؤ مت, یہ نکل جائے گا. اور اس پہ آپ یقین کرتے ہیں کہ برباد مرد کے پیچھے دو عورتوں کا ہاتھ ہوتا ہے؟ اب برباد مرد کے پیچھے کئی عورتوں کا ہاتھ ہوتا ہے, خالی دو عورتوں کا کام نہیں ہے یہ کام ایک عورت بھی بہت خوش اسلوبی سے وسیم بھائی یہ ایسے ہی جائے گا. میرے دل میں عورت کا بڑا احترام ہے, یقین مانیے, اور میں ہر کسی کا بہت احترام کرتا ہوں. ٹھیک ہے, ڈر گئے آپ. میں رشتوں کے حوالے سے بات کر رہا ہوں. ٹھیک ہے. میں خواتین کا کل کو میرے خلاف کو محاذ نہ شروع ہو جائے کہ میں کوئی عورتوں کے خلاف بات کر رہا ہوں. I have a great respect for دونوں طرف سے ہے. بیسیکلی جو بھی پارٹنر اپنی ذمہ داری ٹھیک طرح سے پوری نہیں کرے گا وہ دوسرے شخص کو, اس کی زندگی کو دوزخ بنا دے گا. مرد اگر ٹھیک ذمہ داری پوری نہیں کرے گا, جو بھی اس رشتے میں ذمہ داریاں دونوں نے طے کی ہیں وہ ٹھیک پوری نہیں کرے گا, تو بیچاری عورت کی زندگی جہنم ہو جائے گی. اسی طرح عورت اگر اپنی ذمہ داری نہیں پوری کرے گی تو جی ہاں بالکل ایسا. تو ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ بھئی کہ اسی طرح سے اگر عورت خوش نہیں ہے یا بیچاری کے نصیب پھوٹ گئے ہیں تو اس کے پیچھے پھر کولیبریشن ہے نا, مرد کا ہاتھ ہوتا ہے, کولیبریشن ہے نا جی. اچھا وسیم بھائی بتائیے, جتنا آپ کا گفتگو میں غصے میں نہیں سر ہی اونچا ہوتا ہے کچھ دوستوں کا, تو یہ گھر میں بھی ایسے ہی اونچا رہتا ہے یا گھر جاتے ہیں مدھم میں چلے جاتے ہیں؟ یہ سٹیج پہ عادت پڑ چکی ہوئی ہے. ہم سٹیج کرتے تھے اور مائک یہاں پہ لاہور میں ٹرینڈ نہیں تھا مائک. نہیں میں وہ تو یہ تو سمجھ گیا. جی ہاں, میرا سوال یہ ہے جی جی کہ گھر میں پھر